हजरत अबू बकर सिद्दीक ने जवाब में फरमाया कि बेटी फातिमा, आपके वालिद ने फैसला दिया था, आप अपने खामद हजरत अली से पूछें, चाचा हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछ लें, हजरत रसूलुल्लाह का फैसला है कि विरासत अंबिया की तकसीम नहीं होती, तो आप बताएं आपको हिस्सा दूं, हुजूर का फैसला तोड़ दूं? जी नहीं। अम्मा फातिमा ने उसे कबूल किया और अबू बकर सिद्दीक ने अम्मा फातिमा का जनाजा पढ़ाया अली अल मुर्तजा रज़ी अल्लाह अन्हु के हुक्म पे। क्या अली को नहीं दिखता? क्या हसन को नहीं दिखता? हुसैन को नहीं दिखता? तुम्हें दिखता है? अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का अगर सच मशकूक है ना, तो इस धरती पे सच्चा फिर उम्मत में कोई नहीं है, जिसका नाम अफजलुल बशर बादल अंबिया है, जिसने पैगंबर करीम के ज़ात अक़दस पे अपनी जवां साला बेटी वार दी थी, हक महर भी अपनी जेब से दिया था और ये खा गया था। अम्मा फातिमा ज़हरा रसूलुल्लाह की वफात हसरत आयात के वक्त अकेली रसूलुल्लाह की औलाद इस धरती पर थी, बहनें और भाई तो फौत हो गए थे ना। अम्मा फातिमा ने हजरत अबू बकर सिद्दीक को लिख भेजा, कहा मेरे वालिद की जमीन फदक है? कहा जी हाँ है। कहा आप मेरे नाम पे अलॉट कर दें, मेरे अब्बू की जमीन है और मुझे दे दें। अबू बकर सिद्दीक ने क्या जवाब दिया? अबू बकर ने जवाब भेजा, बेटी फातिमा, आपके खामद अली अल मुर्तजा घर में मौजूद? का मौजूद। का हुज़ूर पाक के चचा अहले बैत के चश्मो चराग हजरत अब्बास मौजूद? का जी मौजूद। का जरा अपने चचा जान और अपने खामद सरताज हजरत अली से पूछिए इस जमीन के बारे में हुज़ूर पाक ने फैसला क्या किया था। आपके खामद हजरत अली बताएंगे, चाचा हजरत अब्बास बताएंगे, हुज़ूर पाक ने फैसला दिया था, नहनु माशरल अंबिया ला नूरिसु वला नूरसु मा तरकनाहु सदका। वो तो सदका हुआ करती है, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम जैसे तकसीम करते थे मैं भी वैसा तकसीम कर रहा हूं। अबू बकर इब्ने अबी कुहाफा की जुर्रत ये नहीं है वो फैसला मोहम्मदी को बदल दे। बेटी फातिमा, आप चाहती हो कि मैं आपके अब्बा जान के फैसले को तोड़ दूं तो मैं जमीन आपके नाम करता हूं, और अगर आप चाहती हो हुजूर का फैसला बरकरार रहे, जरूरत जमीन की है, अबू बकर की किसी जमीन पे उंगली रखो, अबू बकर ने तुम्हें दे दिया। अम्मा फातिमा ने फरमाया मुझे जमीन नहीं चाहिए थी, मैं चाहती थी मेरे अब्बा की जमीन मेरे पास हो, अगर फैसला मेरे अब्बा का है और गवाह मेरे घर के हैं, बस मैं इस फैसले पर राजी हूं। बाग़ फदक भी नहीं है, जागीर फदक है। एक बाग नहीं था, एक खास राजी थी। इसका इशू जो है सदियों से अहले सुन्नत अहले तशय्युअ के दरमियान एक बोन ऑफ कंटेंशन बना हुआ है। मेरे नजदीक अगर वो हजरत फातिमा को दे देते, जैसा कि बाद में उमर बिन अब्दुल अजीज ने जो है वो आले फातिमा को दे दिया, दुरुस्त होता। और इसमें सैयदा फातिमा जो नाराज हुई, अब ये नाराजगी जो है उनकी सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सही बुखारी और मुस्लिम की हदीस, फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है, जिसने इसे तकलीफ दी उसने मुझे तकलीफ। ये बात ठीक है, बुखारी और मुस्लिम में मौजूद है कि वफात तक सैयदा रही है, सैयदना अली ने रात को उनको दफन किया है, अबू बकर उमर को नहीं बताया। आप कहते हैं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि अंबिया की विरासत नहीं होती, इसलिए जब हजूर की विरासत है ही नहीं तो हजूर अलैहिस्सलाम का जो छोड़ा हुआ तरका है उसमें से बीबी आपको कुछ नहीं मिलेगा। बुखारी में लफ्ज है एक चीज नहीं मिलेगी, एक शय नहीं मिलेगी। मैं हाथ जोड़ के पूछता हूं, किसी के बड़े कब्रों से भी निकल के आ जाएंगे, ये सीना चौड़ा करके कहता हूं, कोई माई का लाल मेरी बात को रद्द नहीं कर सकेगा। बेटी जो सारी तरके की वारसा थी उसको तो कुछ नहीं मिला, और बीवियां जो 1/8 की हिस्सादार थी। मैं पूछता हूं मौलवी से, कोई ज़ईफ रवायत भी लेके आ, मैं वो भी कबूल करूंगा कि हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि बेटा आयशा अंबिया की विरासत नहीं होती। जब तक हजूर ज़हरन हयात थे आपको इजाजत थी कि रसूलुल्लाह के घर में रहे, अब चूंकि रसूलुल्लाह का हो गया विसाल तो विरासत उनकी है ही नहीं, वारिस किसी ने बनना ही नहीं, तो रसूल का घर छोड़े और मेरे घर में आए। जागो यार, आप कस्तलानी को पढ़ के देख लें, अल इस्तियाब को पढ़ के देख लें, उसदुल गाबा को पढ़ के देख लें, इमादुद्दीन इब्ने कसीर की अल बिदाया व निहाया पढ़ के देख लें, तारीख तबरी पढ़ के देख लें, इब्ने खल्दून को पढ़ के देख लें, इब्ने हशाम को पढ़ के देख लें, बुखारी से लेके तिर्मिज़ी तक, तिर्मिज़ी से लेके हाकिम तक कोई चैलेंजकारों किताब लेके आ जाए मेरे सामने। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका सारी जिंदगी जिस घर में रही है वो अबू बकर का घर नहीं था, वो पाक मोहम्मद का घर था। ओए होए, बल्कि ये भी रिवायात में आता है, ये भी रिवायात में आता है कि एक वक्त ऐसा आया कि बीबी का हाथ जरा तंग था, पैसों की जरूरत पड़ गई यार, और सुन्नियत बता रहा हूं यार, उन्होंने घर का कुछ थोड़ा सा हिस्सा फरोख्त भी किया था। और अगली बात सुन ले, अगली सुने, ये वही घर था मां बैना बैती व मिंबरी रौदा तो मेरे आदल जन्ना, मुस्तफा के घर था ना, बोलो यार, हजूर का घर, हजूर के विसाल के बाद रही। मैं पूछता हूं मौलवी किस हक से रही? हजरत अबू बकर सिद्दीक ने वहां कहा कि मुझे दफन करो, किस हक से? हजरत उमर बिन खत्ताब वहां दफन हुए, उनके बाप की विरासत थी, किस हक से? बल्कि
بلکہ اہل سنت کی کتابیں بڑی بڑی ہیں. جب مولا حسن علیہ السلام کا ان کی شہادت ہوئی, ان کی جب تدفین ہونے لگی تو حضور علیہ السلام کے ساتھ کرنا چاہتے تھے مولا حسین بادشاہ سرکار, اور ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ سے پوچھا گیا انہوں نے کہا نہیں, یہ جگہ میں نے اپنے لیے رکھی ہوئی ہے. بڑی خاص بات ہے بچوں سے کتاب نہیں, یہ جگہ میرے اپنے لیے, میں اجازت ہی نہیں دوں گی. ان کو دفن نہیں ہونے دیا, بلکہ مروان بن حکم لعنتی نے اپنے پورے ساتھیوں سمیت مولا حسن بادشاہ سرکار کے جنازے پہ تیروں کا می برسایا. بڑی خاص بات میں سمجھا رہا ہوں. یارو جن کا حق ہی نہیں بنتا, نبی کی وراثت ہی نہیں ہوتی, تو یہ کیسے بن گئے؟ جب نبی کی وراثت تقسیم نہیں ہوتی, عدل کے ساتھ فیصلہ کیجئے گا. ہاں, حضرت ابوبکر صدیق کو چاہیے تھا کہ بیٹا چونکہ انبیاء کی وراثت ہی نہیں ہوتی تو لہٰذا آپ گھر آ جائیں, ساری زندگی رہی ہیں. ایک اور نقطہ ہے بڑا شاہ جی قدم چوم کے. حضرت ابوبکر صدیق نے کہا کہ اے سیدہ, حضور نے فرمایا تھا کہ لا نورث ما ترکنا ہوا صدقۃ, ہم جو چھوڑ جائیں وہ صدقہ ہے. بڑا لطیف نقطہ ہے. تو لہٰذا صدق میں پورے کا پورا آپ کو نہیں دے سکتا, ہاں اس میں سے تھوڑا سا حصہ آپ کو دیتا رہوں گا. کیا کرتا رہوں گا؟ حصہ آپ کو دیتا رہوں گا. اور ساتھ کہہ رہے ہیں کہ حضور نے فرمایا جو چھوڑیں وہ صدقہ ہے. اب بتا مولوی باغ کدھر بھاگے گا؟ تیرا عقیدہ ہے یا کہہ اتنا جو رتی برابر بھی ایمان ہے نا وہ بھی جاتا رہے گا, کہہ کہ سجدہ پہ صدقہ جائز تھا. ہوئے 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 وہ یار ایک طرف, اور اس میں یہ جو صدقہ کا پوائنٹ آف ویو ہے, جب پاک بی بی نے مطالبہ کیا تو الفاظ پہ غور کرے. انہوں نے خمس کا ساتھ وہ خیبر کا جو باقی مال تھا نا, من باقیہ من خیبر, جو صرف صدقہ کا نہیں اور بھی جو مال تھا تاجدار کائنات کا ذاتی پرسنل پراپرٹی جو تھی, اس میں سے بھی وہ ساتھ خمس کا لفظ استعمال کیا, صدقہ کا نہیں. حضرت ابوبکر صدیق کہہ رہے ہیں حضور نے کہا تھا جو چھوڑوں میں وہ کیا ہے؟ صدقہ ہے. اور ساتھ کہہ رہے ہیں کہ بی بی اس میں سے آمدنی میں سے آپ کو مال پہنچاتا رہوں گا. اب بھیا پہلے اس کے تو فیصلہ کر لے کہ صداقت پہ صدقہ حلال ہے کہ حرام ہے؟ آج فاطمہ زہرا کی اولاد پہ حرام ہے تو کہاں پاک سیدہ؟ تو لہٰذا یہ دلیل بھی مولوی صاحب کے منہ پہ. ٹھیک ہو گیا. ایک اور نقطہ ہے بڑا خاص, جو آگے الفاظ ہے نا بخاری میں مسلم میں, جب بی بی نے دلائل دیے, میں آگے پوری تفصیلات میں جانا نہیں چاہتا, میں نے کہا تھا میں سمری دوں گا. تو جب بات قبول نہ کی گئی تو پھر الفاظ ہیں آگے بخاری میں, مسلم میں, مسند احمد بن حنبل نے, فہاجرت بغاضبت, کہ پاک سیدہ پھر غضبناک ہو گئی, ناراض ہو گئی, خفا ہو گئی, طلق توڑ لیا. لا تکلمہ حتی ماتت, یہاں تک جب تک پاک سیدہ ظاہراً حیات نہیں حضرت ابوبکر سے کلام بھی نہیں کیا, اور رات کے اندھیرے میں وصیت کی. مولا علی علیہ السلام کو بخاری پڑھ رہا ہوں یار, وہ سنیت بتا رہا ہوں سنیت کے ٹھیکیداروں کو, کہ رات کی تاریکی میں پاک سیدہ کی نماز جنازہ مولا علی علیہ السلام نے پڑھائی. ایک روایت میں پیچھے 7 لوگ تھے, ایک میں 6 لوگ تھے, ایک میں 8 لوگ تھے, ایک میں 11 لوگ تھے پیچھے, اور حضرت ابوبکر اور حضرت عمر کو خبر تک نہ دی. گستاخی نہیں کر رہا کسی کی یار, اور روایت پڑھ کے دے رہا ہوں یار. کسی کو اگر میری بات پہ اختلاف ہو تو یہ میرے موبائل میں پڑھی ہے ساری حدیثیں ابھی دیتا ہوں. وہ ایک اڑاتے ہیں میدان, جو ہماری کتابوں میں لکھا ہوا وہ بتا رہا ہوں. اس میں لکھا ہوا ہے کہ پاک سیدہ ناراض ہو گئی, غضبناک ہو گئی, اور اسی بخاری میں یہ بھی حضور علیہ السلام کا فرمان ہے نا, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فاطمہ تو بدعۃ منی فمن اغضبها اغضبنی, فاطمہ میرا ٹکڑا ہے, جس نے فاطمہ کو ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا. اور ایک اور روایت جس کو امام حاکم المستدرک میں لے کے آئے, امام احمد بن حنبل نے بھی لیا سینکڑوں حوالے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ان اللہ یغضب لغضبک ویرضی لرضاک, اے بیٹی فاطمہ جس سے تو ناراض ہوتی ہے, جس سے تو غضبناک ہوتی ہے, اس سے اللہ ناراض ہوتا ہے, اور جس سے تو راضی ہوتی ہے اس سے اللہ راضی ہوتا ہے. یہ جس میں کہہ رہا ہوں یار, اوہ حضور کا فرمان دے رہا ہوں یار, کتب اہل سنت دے رہا ہوں. اللہ راضی اس سے ہوتا ہے, جس سے اللہ راضی ہو وہ کون ہوتا ہے؟ رضی اللہ. نہیں بات سمجھ رہے یار, اور جس سے اللہ جو راضی ہو, فرض کریں مجھ سے اللہ راضی ہے, میں رضی اللہ, بھائی سے اللہ راضی ہے, یہ رضی اللہ ہے, شاہ صاحب سے اللہ راضی ہے, یہ رضی اللہ ہے. حضرت جی کس کو رضی اللہ کہنا ہے, کس کو رضی اللہ لکھنا ہے؟ تو رضی اللہ کہنے سے پہلے, لکھنے سے پہلے پڑھ مار لیا کر. اگر تو اس رضی اللہ پہ بطول راضی ہے تو وہ رضی اللہ ہے, اگر بطول راضی نہیں تو رضی اللہ نہیں, لعنت اللہ ہے.